हे गाइस, आज की मूवी की स्टोरी में हम लोग देखेंगे कि किस तरह गोस्ट हंटर का सामना बहुत बुरे जिन्नात से हुआ। क्या वो उन्हें शिकस्त दे पाए, ये जानने के लिए मेरी ये वीडियो टिल एंड तक देखिएगा। एक दफ़ा का जिक्र है कि किसी जगह 2 गोस्ट हंटर एड और लॉरेन रहा करते हैं, जिनका काम ऐसी फैमिलीज को बचाना होता है जिन पर गोस्ट अटैक करते हैं। ऐसी ही एक फैमिली रॉगर और क्रोलिन की होती है जो अपने बच्चों के साथ रहा करते हैं। रॉगर क्रोलिन को अपनी प्रमोशन की वजह से न्यू हाउस गिफ्ट करता है। उनकी 5 बेटियां होती हैं जिनके नेम एंड्रिया, नैन्सी, कैंडी एंड अप्रैल होते हैं। जब वो न्यू घर में जाते हैं तो सब अंदर चले जाते हैं सिवाय डॉग के। वो अंदर जाने से डर रहा होता है। तमाम गर्ल्स न्यू घर में शिफ्ट होते ही हाइड एंड क्लैप खेलना स्टार्ट कर देती हैं। खेलते खेलते अचानक उनसे डोर का एक पीस टूट जाता है। उनके फादर आके देखते हैं तो वो एक सीक्रेट डोर होता है जिसमें पियानो और बहुत सी पुरानी चीज़ें पड़ी होती हैं। रॉगर बच्चों को कहता है कि खेलना बंद करो और सो जाओ। सुबह होती है तो क्रोलिन देखती है कि उसके पाँव पर जख्मों के निशान बने हुए हैं। घर की सब घड़ियां 3:07 पर रुकी हुई होती हैं और उनका डॉग मरा पड़ा है। वक्त गुजरता जाता है और जब 3:07 बजते हैं तो रॉगर की फैमिली के साथ अजीब वाक़यात होने लगते हैं। क्रोलिन अपनी सबसे छोटी बेटी के पास जाती है तो देखती है कि वो किसी से बात कर रही है। दरवाज़ा खोलती है तो वहाँ पर कोई नहीं होता। वो छोटी बच्ची अपनी मॉम से जिद करती है कि उसके साथ हाइड एंड क्लैप खेलें। वो खेल रही होती है तो कबर्ड से क्लैप होती है। क्रोलिन समझती है कि शायद उसकी बेटी है। जब आंखों से पट्टी उतरती है तो डर जाती है क्योंकि उसकी बेटी तो दूसरी तरफ खड़ी हुई होती है। रात होती है तो क्रिस्टीन के पाँव कोई जोर से खींचता है। वो बुरी तरह डर जाती है और उसे दरवाजे के पीछे से आवाज़ आती है कि वो उसकी पूरी फैमिली को मार डालेंगे। वो बहुत डर जाती है और सुबह होते ही मामा पापा को सब वाक़या सुना देती है। उधर क्लोरीन की बॉडी पर जख्म बढ़ने लग जाते हैं। अभी वो चेक ही कर रही होती है कि उसे बच्चों के खेलने की आवाज़ें आने लग जाती हैं। वो बच्चों को समझाने जाती है लेकिन बच्चे तो सोए पड़े हुए होते हैं। अचानक तमाम घर की तस्वीर गिरने लग जाती हैं। क्लोरीन चेक करने जाती है तो उसे बेसमेंट से आवाज़ें आने लगती हैं। जब वो उधर जाती है तो उस पर अटैक भी किया जाता है और उसे बहुत सख्त किस्म का डराया जाता है, जिससे वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो जाती है। न सिर्फ क्रोलिन को बल्कि उसकी बच्चियों को भी चुड़ैल डरा रही होती है। उसी वक्त रॉगर घर में आ जाता है और सबको संभाल लेता है। सुबह होती है तो क्रोलिन जिस जगह काम करने जाती है वहाँ गोस्ट हंटर लेक्चर दे रहे होते हैं। उनका नेम एड और लॉरेन होता है और वो बहुत ज़्यादा फेमस गोस्ट हंटर हुआ करते हैं जो जिन्नात के केसेस को हैंडल कर रहे होते हैं। क्रोलिन अच्छा मौका समझ के उनको मिलती है और अपने घर के बारे में बताती है। वो उसका घर लाजमी विजिट करें। वो बहुत डरे हुए हैं। एड उससे पूछता है कि वो क्या फील करते हैं अपने घर में, तो क्रोलिन और रॉगर उसे सब बताते हैं कि किस तरह घर का वक्त रुक जाता है, परिंदे और जानवर मरने लग जाते हैं और सारी स्टोरीज उन्हें सुना देते हैं। एड ये सब बातें रिकॉर्ड कर लेता है। एड उन्हें कहता है कि आप लोगों के घर शैतानी ताकतें बसेरा कर चुकी हैं। वो उनके घर आते और लॉरेन बेसमेंट में जाती तो उसे वो सब कुछ दिखाई देता जो बुरे वाक़यात उनके घर में हो चुके हैं। फिर वो अप्रैल से पूछती कि तुम्हें क्या नजर आता है, तो वो उसे एक टॉय देती है। जब लॉरेन उस टॉय में देखती है तो उसे गोश्त नजर आता है। फिर लॉरेन एड को बताती है कि उस गोश्त के बारे में बताने ही लगती है तो उसे फिर वही गोश्त नजर आने लग जाता है और अब की बार वो भी डर जाती है। लॉरेन एड और दूसरी फैमिली को बताती है कि यहाँ पर बहुत बड़े गोश्त रहते हैं जिसकी परछाई वो तमाम फैमिली वालों के साथ अपनी पावर से देख सकती है और अगर वो ये घर भी छोड़ जाएं तब भी उनके साथ रहेंगे। और वो ये कह के चले जाते हैं कि उन्हें चट से इन भूतों को निकालने की इजाज़त लेना पड़ेगी। जब एड और लॉरेन घर आते हैं और इन्वेस्टिगेशन के लिए दोबारा रिकॉर्डर चलाते हैं तो उसमें रॉगर और क्रोलिन की कोई आवाज़ ही नहीं होती। तब लॉरेन एड को बताती है कि इस घर की हिस्ट्री कुछ यूँ है कि यहाँ फार्म हाउस एक आदमी ने बनाया था
جس کی بیوی کالے جادو پر یقین رکھتی تھی۔ کالے جادو کو ٹرائی کرنے کے لیے اس نے اپنا 7 دن کا بچہ جلا ڈالا، اور جب اسے یہ کرتے ہوئے اس کے ہسبینڈ نے دیکھ لیا تو اس نے خودکشی کر لی، اور اس دن کے بعد اس گھر میں بہت زیادہ خودکشیاں ہوئیں۔ جو جاتا ہے وہ خود کو مار ڈالتا ہے۔ یہ باتیں وہ کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ اچانک ریکارڈر چل جاتا ہے اور اس میں بھوتوں کی خوفناک آوازیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، کیونکہ اس وقت 3:07 ہی بج رہے ہوتے ہیں۔ اب ایڈ اور لورین چرچ سے اجازت لینے جا رہے ہوتے ہیں تاکہ اس گھر میں سے گوشت نکال سکیں، تو ان کو ایک پولیس آفیسر ملتا ہے جو کہتا ہے کہ میں بھی آپ کی مدد کرتا ہوں۔ وہ پورے گھر میں کیمرے لگا دیتے ہیں کہ جو بھی ہو وہ سب کچھ ریکارڈ ہو جائے، اور پورا گھر جو ہے وہ کیمراز اور ریکارڈر سے بھر جاتا ہے۔ رات کو جب وہی ٹائم ہوتا ہے تو بری حرکتیں شروع ہو جاتی ہیں۔ سب سے پہلے اٹیک پولیس آفیسر پر ہوتا ہے اور وہ بہت ڈر جاتا ہے۔ پھر کلورین پر اٹیک ہوتا ہے۔ کلورین کی بیٹیوں پر بھی اٹیک ہو رہے ہوتے ہیں، مگر کیمرہ سارے پکس اور ویڈیوز ساتھ ساتھ بنا رہے ہوتے ہیں۔ ان کی بیٹیاں گھوسٹ ہنٹر کو وہ جگہ بھی اور کبرڈ بھی دکھاتی ہیں جہاں پر ان پر زیادہ تر اٹیک ہوتے ہیں۔ لورین وہ جگہ دیکھتی ہے تو وہ جگہ ٹوٹ جاتی ہے اور وہ کسی اسٹور روم میں جا کے گرتی ہے۔ وہاں پر اسے وہ تمام لوگ نظر آتے ہیں جو اس گھر میں آ کے سوسائڈ کر چکے ہیں۔ وہ تمام لوگ بری طرح سے لورین کو ڈراتے ہیں اور وہ بہت بری طرح ڈر چکی ہوتی ہے۔ وہ وہاں سے بھاگ کے واپس ایڈ کے پاس آتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ ان بھوتوں کا اثر صرف مدر پر ہوتا ہے۔ تبھی کلورین کی باڈی پر بہت سے نشانات ہیں۔ ابھی وہ یہ بات ہی کر رہی ہوتی ہے کہ گوشت دوبارہ سے کلورین کی بیٹی پر حملہ کر دیتا ہے۔ اب کی بار وہ بہت ڈر جاتے ہیں اور گھر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیتے ہیں۔ باہر پول میں لورین کو اس کی بیٹی کی لاش نظر آتی ہے۔ وہ فوراً گھر کال کرتی ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ تھی ہی نہیں۔ یہ اصل میں ایک اشارہ ہوتا ہے کہ لورین ان گوشت سے دور رہے۔ ایڈ اور لورین فادر سے اجازت لیتے اور اس گھر کے بارے میں بتاتے ہیں جہاں پر گوشت نے بسیرا کیا ہوا ہوتا ہے۔ دوسری طرف لورین کی بیٹی کو بھی اب کئی بار ڈرایا جاتا ہے۔ وہ ماما پاپا کو ڈھونڈنے باہر آتی ہے تو اسے وہ چڑیل نظر آ جاتی ہے جس سے وہ بہت بری طرح ڈر جاتی ہے، مگر فوراً ایڈ اور لورین آ کے اسے بچا لیتے ہیں۔ دوسری طرف لورین اپنے بچوں کو کسی اور جگہ لے کے جا رہی ہوتی ہے۔ راگر کو پتہ چلتا ہے تو وہ فوراً گوسٹ ہنٹر کو کال کرتا ہے۔ لورین بتاتی ہے آج سے پہلے جتنے بھی کیسز ہیں زیادہ تر ماؤں نے اپنے بچوں کو خود مارا ہے اور وہ بھی یہی کرنے والی ہے۔ جلدی سے وہ پولیس کی مدد سے کلورین کے پاس پہنچتے ہیں۔ وہ اپنی بیٹیوں کو جان سے مارنے ہی والی ہوتی ہے کہ سب اسے یہ کرنے سے روکتے ہیں۔ شیطانی طاقتیں بری طرح اس کی باڈی میں بسیرا کیے ہوئے ہوتی ہیں۔ وہ سب پر اٹیک کرنا شروع ہو جاتی ہے اور جب وہ ایسا نہیں کرنا چاہتی ہے تو گوشت اسے نقصان پہنچاتا ہے جس کی وجہ سے اس کی باڈی پر زخم بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایڈ فوراً اس کے جن نکالنے کے لیے منتر پڑھنا سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ گوشت ہر ممکن ٹرائی کرتے ہیں کہ وہ کسی طرح وہاں سے بچ کے بھاگیں۔ ایڈ منتر پڑھتا رہتا ہے اور گوشت لڑکیوں کو مارنے بھاگتا ہے۔ ایڈ ہمت نہیں ہارتا اور اس شیطانی طاقت کو اس باڈی سے نکالنے کی ٹرائی کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ وہ گوشت گرلز تک پہنچ جاتی ہے اور انہیں مارنے کی ٹرائی کرتی۔ فوراً ایڈ کے ساتھ ساتھ لورین بھی اس کا ہاتھ بٹاتی ہے اور منتر پڑھنا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ وہ بتاتی ہے کہ تم اپنی بیٹیوں سے بہت پیار کرتی ہو، تم انہیں نہیں مار سکتی، یہ گوشت ہے جو تمہاری بیٹیوں کی جان لینے پر تلا ہوا ہے۔ آخر ماں کا پیار جیت جاتا ہے اور ایڈ اور لورین اس باڈی سے بھوت کو نکالنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ جب گوشت نکل جاتا ہے تو کلورین کی باڈی میں بھی بہتری آ جاتی ہے۔ اب یہ کپل اپنی بیٹیوں کے ساتھ نیو لائف کا آغاز کرتے اور گوشٹ ہنٹر ہر کوئی کیس کو سالو کر کے اس کی ایک نشانی اپنے میوزیم میں رکھ لیتے ہیں۔ جب تک شیطانی طاقتیں رہیں گی تب تک ایڈ اور لورین جیسے گوسٹ ہنٹر اس برائیوں کو مٹانے کے لیے زندہ رہیں گے۔ تو گائز یہ تھی اس مووی کی سٹوری۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو کیجیے گا لائک اور ڈھیر سارا شیئر۔ تو گائز میں آپ لوگوں سے ملتی ہوں اپنی آنے والے نیکسٹ ویڈیوز کے ساتھ، تو تب تک کے لیے بائے گائز۔